दूसरा खुदा किस्त नंबर 26। हम 50 के करीब लड़के मुसलसल आगे की तरफ तेजी से बढ़ रहे थे। अहमद ने मेरा हाथ पकड़ा हुआ था और हम दोनों एक दूसरे का सहारा बने हुए थे। अहमद 18 साल का नौजवान लड़का था और बहुत तेज था, जबकि मैं इससे 2 साल बड़ा था और इसी 2 साल का फ़ायदा उठाकर इससे बड़े भाइयों जैसा ही सलूक करता था। हमें चलते हुए 2 घंटे से ज़्यादा का वक्त हो गया था जब पहले फायर की आवाज़ सुनाई दी। डंकरों ने जल्दी से हमें नीचे बैठने को कहा और हम तेज़ी से ज़मीन पर बैठ के अब की बार दूसरा फायर हुआ और हम सब लड़कों का दिल तेज़ी से धड़कने लगा। बॉर्डर अभी 4 घंटे की मुसाफत पर था। ये तुर्की की फोर्सेस नहीं थी और ना ही ईरानी फोर्सेस थी। ईरान वाले तुर्की के बॉर्डर पर गोली नहीं चलाते थे, बल्कि सिर्फ पाकिस्तानी बॉर्डर पर गोली चलाते थे। यही हालात आगे ईरान के बॉर्डर पर होते थे। तुर्की सिर्फ ईरान के बॉर्डर पर गोली इस्तेमाल करता है या फिर इराक के बॉर्डर पर। यूनान के बॉर्डर पर गोली नहीं चलती। इस बॉर्डर पर दोनों तरफ कोई भी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी नहीं करता। अब की बार इकट्ठी 3 गोलियां फायर हुई। ये कुर्द कबाइल से ताल्लुक़ रखने वाले लोग थे। इन दिनों तुर्की ने काफ़ी सख्ती कर दी थी और डंकियाँ ज़्यादातर सलमास की तरफ से चल रही थी। ये 1 महीने में तीसरी डंकी थी जो माकू की तरफ से लगाई जा रही थी। डंकियाँ अगर मुसलसल चलती रहें तो कुर्द भी हमला करके हफ्ते में 1 आध डंकी ले जाने में कामयाब हो जाते हैं। अब तो पूरे महीने से इन लोगों के हाथ कोई लड़का नहीं लगा था, इसलिए वो हर किस्म की एहतियात को बाला ताक रखकर लड़कों को पकड़ने की कोशिश कर रहे थे, वरना ये कुर्द लोग हमेशा नाकाम वापस आने वाले डंकी को ही पकड़ते थे। बॉर्डर की तरफ जाने वाले काफिले को ये लोग नहीं रोकते थे, क्योंकि डंकियाँ कामयाब होती तो ही मज़ीद लड़के इधर से बॉर्डर क्रॉस करते। अगर कोई भी इधर से बॉर्डर क्रॉस ना कर सके तो कोई और इधर का रुख नहीं करेगा। इसी वजह से ये लोग बॉर्डर की तरफ जाने वालों को नहीं रोकते थे, बल्कि सिर्फ नाकाम लौटने वालों को पकड़ने की कोशिश करते थे। क्योंकि 1 महीने से बॉर्डर सील था, इसलिए इनके हाथ कुछ भी नहीं आया था और आज ये कुर्द पुराने उसूलों को भूलकर सिर्फ लड़के अगवा करने की कोशिश में लगे हुए थे। हमारे डंकर बड़ी देर तक आपस में बातें करते रहे। मुझे इनकी ज़ुबान तो नहीं आती थी, लेकिन अहमद इनकी बातें समझ रहा था और घबराहट में इसके हाथ की गिरफ्त मेरे हाथ पर ज़्यादा मजबूत हो रही थी। क्या बात है अहमद, मामला ज़्यादा ख़राब है? मैंने अहमद से सरगोशी में पूछा। जी राजी भाई, ये लोग भी आगे से फायरिंग का जवाब देने का कह रहे हैं। इनके पास भी असला मौजूद है। अहमद अभी अपनी बात मुकम्मल नहीं कर पाया था जब हमारे एक डंकर ने राइफल का मुंह आसमान की तरफ करके एक ब्रस्ट मार दिया। फिजा राइफल की थरथराहट से गूंज उठी, लेकिन दूसरी तरफ वाले भी आज फैसला करके ही आए थे। अब की बार वहाँ से इकट्ठी 4 राइफलों के ब्रस्ट आए और सीधे हमारे ऊपर की पहाड़ी पर लगे। गोलियां पहाड़ी से टकराई तो पत्थर टूट टूट कर गिरने लगे और नीचे बैठे लड़कों के सरों में लगे। लड़के पहले ही डरे हुए थे, पत्थरों की वजह से खड़े हो गए। इसने बचने के लिए एक तरफ होने लगे। इतनी देर में मरीज ब्रस्ट आकर पहाड़ी में लगे और अब की बार आवाज़ बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि एक साथ कम अज़ कम 10 राइफलों की आवाज़ें थी। लगातार बरसने वाली गोलियों ने पहाड़ी को उधेड़ कर रख दिया था। ऐसे लग रहा था जैसे पूरी पहाड़ी ही टूटकर नीचे गिर जाएगी। लड़के जान बचाने के लिए पीछे की तरफ भागने लगे। अहमद मुझे लेकर भागने लगा, लेकिन मैं डंकरों की तरफ देख रहा था। मुझे मालूम था ये फायरिंग सिर्फ लड़कों को बखेरने के लिए है। हम भी अगर ऐसे भागे तो इन कुर्दों के हाथ लग जाएंगे, इसलिए मैं डंकरों का इंतज़ार करने लगा। डंकरों लड़कों को भागते देखा तो इनके पीछे पीछे भागने लगे। कुर्दों ने जब लड़कों को भागते देखा तो वो भी पहाड़ी से नीचे आ गए और भागने वाले लड़कों को पकड़ने लगे। फायरिंग की आवाज़ अब हर तरफ से आ रही थी और लड़के मुकम्मल तौर पर बिखर गए थे। मैंने अहमद का हाथ पकड़ा हुआ था और हम दोनों मुसलसल एक डंकर का पीछा कर रहे थे। मुझे मालूम था कि डंकर ही ज़िंदगी है, इसके पीछे चलेंगे तो बच जाएंगे, वरना कुर्द पकड़ कर ले गए तो फिर ज़िंदगी अजाब हो जाएगी। मेरे पास मेरे घर वालों ये गाँव के किसी भी शख्स का रब्ता नंबर नहीं था। मुझे किसी का नंबर पता ही नहीं था और ना ही मैंने किसी से रब्ता किया था। मेरे घर वालों के पास इतने पैसे नहीं थे जो वो तावान की रकम अदा कर सकते, इसलिए मुझे हर हालत में इन कुर्दों के हाथ आने से बचना था। कुर्द पकड़ लेते तो मेरी मंजिल मुझसे बहुत दूर होती। अचानक एक पत्थर से अहमद का पाँव टकराया और वो ज़मीन पर गिर गया। चूँकि मैंने इसका हाथ पकड़ा हुआ था, इसलिए मैं भी इसके साथ ही ज़मीन पर गिर गया। पथरीली ज़मीन पर गिरते ही मेरा सर एक पत्थर से टकराया। पल के लिए मेरी आंखों में अंधेरा छा गया, लेकिन दूसरे ही पल मैं संभल गया। डंकर हमसे चंद कदम के फासले पर दौड़ रहा था और वो देखते देखते मेरी नज़रों से ओझल हो गया। अहमद का हाथ मेरे हाथों से निकल गया और मुझे इसकी चीख की आवाज़ सुनाई दी। मैं जल्दी से उठकर खड़ा हुआ और अहमद का हाथ पकड़कर इसे खड़ा होने में मदद करने लगा। इतनी देर में डंकर हमसे बहुत दूर निकल गया था। अहमद जल्दी करो, हमें इस डंकर के पीछे जाना है, वरना कुर्दों के हाथ लग जाएंगे। मैं अहमद को अपने साथ लेकर भगाने लगा। राजी भाई, मैं भी तो कुर्द हूँ। आपने एक कुर्द का हाथ पकड़ा हुआ है, इससे मेरे साथ भागते हुए कहा। अहमद खुद भी एक कुर्द था,
ईरान और तुर्की के बॉर्डर पर तकरीबन सारे देहाती कुर्दों के हैं। मैं दूसरे वाले कुर्दों की बात कर रहा हूँ जो लड़कों को अगवा करते हैं और मार मार कर इनके घरों से तावान वसूल करते हैं। तुम अच्छे वाले कुर्द हो। मैंने अहमद का हाथ पकड़ा हुआ था, उसके साथ भागता हुआ डंकर को ढूंढ रहा था। हम दोनों ऐसे ही 15-20 मिनट तक मुख्तलिफ समतों में भागते रहे और मुकम्मल तौर पर रास्ता भूल गए थे। यार, डंकरों को तो हमने धोखा दिया है, और अगर ऐसे भागते रहे तो पकड़े जाएंगे। अब कहीं छुपते हैं और सुबह होने का इंतज़ार करते हैं। मैंने रफ्तार कम की और एक जगह खड़ा हो गया। जी यही ठीक है, सुबह का इंतज़ार करते हैं, सुबह हालात ठीक होंगे। अहमद ने मेरी राय से इत्तफाक करते हुए कहा और मैं इसे लेकर एक तरफ बढ़ गया। हम दोनों को किसी महफूज ठिकाने की तलाश थी। हम दोनों एक पहाड़ी के किनारे से गुजर रहे थे जब अचानक 7 आदमियों ने हम पर धावा बोल दिया। वो एक झाड़ी के अंदर छुपे हुए थे और हमारे नज़दीक आते उन्होंने हमला करके हमें पकड़ लिया। इनके पास रस्सियाँ थीं और उन्हें रस्सी की मदद से हम दोनों के हाथ और पाँव मजबूती से बांध दिए। अहमद ज़ोर ज़ोर से चीखें मार रहा था। उन्होंने कपड़े से हमारे मुंह भी मजबूती से बांध दिए। मैं बेबसी से अहमद की तरफ देख रहा था। मंजिल एक बार फिर हमसे दूर हो गई थी। दर्द और अजियत के दिन एक बार फिर शुरू हो गए थे। इन लोगों ने हमें कंधों पर उठाया और चलना शुरू हो गए। 20-25 मिनट के सफ़र के बाद एक गाड़ी नज़र आ गई। गाड़ी में पहले भी 10-12 लड़के बंधे हुए थे। उन्होंने हम दोनों को भी गाड़ी में डाल दिया। हम सारे लड़के एक दूसरे के ऊपर बंधे लेटे हुए थे। हमें लेकर आने वाले कुर्द हमें छोड़कर एक बार फिर जंगल में चले गए। हमें इधर मज़ीद 1 घंटे तक रखा गया। इस दौरान मज़ीद 8 लड़के लाए गए। सुबह 5 बजे के करीब गाड़ी हमें लेकर एक पुरानी सी हवेली में आ गई। उस दिन टोटल 50 लड़कों में से 35 लड़के पकड़े गए थे। सिर्फ 15 खुशकिस्मत लड़के उनसे बच गए थे। दूसरे दिन मज़ीद 6 लड़के पकड़े गए। इस तरह टोटल 41 लड़के पकड़े गए। इस घर में सिर्फ 10 ही लड़के रखे गए थे। बाकी 31 लड़कों को दूसरी गाड़ियों में डालकर कहीं और मुंतकिल कर दिया गया। मेरे ख्याल में 4 पार्टियों ने मिलकर हमला किया था और दूसरे दिन सब लड़कों को बराबर तकसीम करके अपने अपने घर ले गए थे। यहाँ पर मेरे और अहमद समेत सिर्फ 10 लड़के ही रह गए थे और अभी तक बंधे हुए थे। किसी ने हमें खोलने की भी जहमत नहीं की थी। मुंह बंधे होने की वजह से हमारी चीखें तो सुनाई नहीं दे रही थी, लेकिन आंखों से आंसू निकल कर ख़त्म हो गए थे। हम लड़के एक दूसरे को हसरत की नज़रों से देख रहे थे। आने वाले वक्त का खौफ लड़कों के चेहरों पर सब्त हो गया था। एक अच्छे मुस्तकबिल के लिए परदेश जा रहे थे, लेकिन ये मुस्तकबिल एक बार फिर तारीख हो गया था। ये कुर्द अजियत देने में बहुत मशहूर थे। ऐसी ऐसी अजियतें देते थे कि इंसान की रूह भी तड़पने लगती थी। ये जानवर थे और पैसे की खातिर कुछ भी करने को तैयार हो जाते। हम सब लड़के आने वाले वक्त के खौफ से काँप रहे थे। दिन को तकरीबन 10 बजे के करीब 5 आदमी अंदर आ गए और उन्होंने लड़कों को मारना शुरू कर दिया। इनके पास बिजली की बारीक तारें थी और वो पूरी ताकत से लड़कों को मार रहे थे। वो लड़कों पर अपनी दहशत बिठा रहे थे ताकि इनसे सही मोबाइल नंबर लेकर इनके घरों में इत्तला करके तावान की रकम की डिमांड कर सकें, और वो अपने मकसद में कामयाब भी हो रहे थे। सिर्फ 5 मिनट में ही उन्होंने हमको मार मार कर अदमुआ कर दिया। हमारी जैकेटें उन्होंने उतरवा ली थी और कपड़े फटना शुरू हो गए थे। तार की वजह से जिस्म की खाल उतर गई थी और हमारे सारे कपड़े लहूलुहान हो गए थे। मुंह बंद होने की वजह से हमारी चीखें नहीं निकल रही थी, लेकिन पूरा जिस्म दर्ज रहा था और हमारी सांसें रुक रुक कर चल रही थी। आखिर उन्होंने मारना बंद किया और पहले लड़के से मुंह से पट्टी हटाई। पट्टी हटते ही लड़के ने ज़ोर ज़ोर से चीखें मारना शुरू कर दी। उन्होंने फिर लड़के को मारना शुरू कर दिया। वो लड़के के मुंह पर हाथ रखकर इसको खामोश करवा रहे थे। 2 मिनट की मजीद मार ने लड़के को बेहोश कर दिया और वो दुनिया माफिया से बेनिया ज़मीन पर लेट गया। वो अपने होश व हवास खो बैठा था। इन लोगों ने लड़के को टांगों से पकड़ कर खींचा और एक कमरे के कोने में डाल दिया। तुम में से कोई भी लड़का चीख नहीं मारेगा, बस खामोशी से अपने घर वालों का राबिता नंबर लिखवाओ। हम आपकी बात आपके घर वालों से करवाएंगे। वो पैसे देंगे तो हम आपको छोड़ देंगे। इन 5 आदमियों से एक आदमी ने आगे बढ़कर उर्दू में कहा। इसकी उर्दू इतनी अच्छी नहीं थी, वो फ़ारसी था, लेकिन इसने उर्दू ज़ुबान नॉर्मल सीखी हुई थी। ठीक है, इस आदमी ने तकरीर करने वाले अंदाज में कहा और उन्होंने एक एक करके लड़कों से मुंह से कपड़े हटाने शुरू कर दिए। वह लड़के से मुंह से कपड़ा हटाते, वो नंबर लिखते, उसे एक तरफ करके दूसरे लड़के की तरफ मुतवज्जो हो जाते। मेरी बारी अहमद से पहले आ गई। एक आदमी ने मुंह से कपड़ा हटाया। हाँ भाई, पाकिस्तान के किस इलाके से आए हो? और अपने घर का फ़ोन नंबर भी दे दो। ज़्यादा पैसे नहीं मांगेंगे, सिर्फ $500 ही मांगेंगे। आज पैसे मिल जाएंगे तो कल तुम सबको छोड़ दिया जाएगा। वो झूठ बोल रहा था। $500 के बजाय वो लोग $10,000 मांगते थे, जो कि पाकिस्तानी रुपयों में तकरीबन 6.5 लाख रुपए बनते थे। $500 तो सिर्फ हमें मुतमईन करने के लिए कह रहे थे ताकि हम आसानी से सही नंबर दे दें। मैं बहावलपुर का रहने वाला हूँ, पाकिस्तान के सूबा पंजाब से ताल्लुक़ रखता हूँ, लेकिन पाकिस्तान में मेरा कोई भी नहीं। मैं यहाँ सलमास के करीब एक गाँव के खेतों में काम करता हूँ।
میری بات مکمل ہونے سے پہلے ہی ان لوگوں نے مجھے مارنا شروع کر دیا۔ میں خاموشی سے ان کی تاریں سہتا رہا۔ مجھے معلوم تھا وہ کبھی بھی میری بات کا یقین نہیں کریں گے اور یہ مار مجھے اگلے کئی دنوں تک ایسے ہی برداشت کرنا پڑے گی۔ میں خاموشی سے ان کی تاریں سہتا رہا۔ منہ سے سسکیوں کی آوازیں نکل رہی تھی اور میرا جسم بھی مار کھانے سے ادڑ گیا تھا۔ اب کی بار میرے چھلے ہوئے زخموں پر بھی زخم پڑ رہے تھے۔ مزید 4 منٹ کی مار سہتے سہتے میرے حواس جواب دے گئے اور میں بے ہوش ہو گیا۔ شاید انسان کے اندر بے ہوش ہونے کی صلاحیت صرف اسی وجہ سے رکھی ہوتی ہے۔ کسی بھی چیز کو بقا نہیں ہے، خدا کے علاوہ ہر چیز ختم ہو جاتی ہے، تو درد اور اذیت کیسے ہمیشہ رہ سکتی ہے؟ اس کو ختم کرنے کے لیے خدا نے بے ہوشی بنا دی ہے۔ جب بہت زیادہ درد محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے تو دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ صرف ہمارا دماغ ہی درد محسوس کرتا ہے اور ہمیں درد اور تکلیف ہوتی ہے، لیکن یہی دماغ جب بہت زیادہ کام کر کے تھک جاتا ہے تو کام کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ اسی کو بے ہوشی کہتے ہیں، اور اسی بے ہوشی میں بعض اوقات انسان مر بھی جاتا ہے۔ میں بے ہوش ہو گیا تھا اور ان لوگوں نے مجھے ایک طرف کر دیا۔ اب وہ لوگ دوسرے لڑکوں کی پٹی کھول کر ان سے نمبر لکھوا رہے تھے۔ میری بے ہوشی صرف 2-3 منٹ کی ہی تھی۔ میں پھر ہوش میں آ گیا تھا اور اب زمین پر تڑپ رہا تھا۔ میرے پھٹے ہوئے جسم سے خون نکل کر نیچے زمین کو سرخ کر رہا تھا اور میں حسرت سے احمد کو دیکھ رہا تھا جو پہلے ہی میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کی نظروں میں عجیب سی بے بسی اور شرمندگی مجھے محسوس ہو رہی تھی۔ وہ مجھے ماکو لے کر آیا تھا۔ اس کے چچا کا دوست ایجنٹ تھا اور مجھے احمد ہی نے اپنے ساتھ لیا تھا۔ اسی وجہ سے وہ اپنے آپ کو قصوروار سمجھ رہا تھا اور میں اس کی وجہ سے یہاں ان کردوں کے ہاتھ لگ گیا تھا۔ میری حالت سے اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ میرے پاس دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ ایک لڑکی نے اپنے گھر کا نمبر لکھوا دیا تو اگلی باری احمد کی تھی۔ اردو بولنے والے اس کے منہ سے پٹی ہٹائی اور اردو میں سے پوچھنے لگا، ہاں تو لڑکے، تم کہاں سے آئے ہو؟ اپنے گھر والوں کا نمبر لکھوا دو، کل تک تم آزاد ہو جاؤ گے۔ وہ اردو میں سے بات کر رہا تھا۔ وہ لوگ احمد کو بھی پاکستانی سمجھ رہے تھے۔ احمد آگے سے فارسی میں بولنے لگا تو ان لوگوں کے چہروں پر پریشانی کے آثار نمودار ہونے لگے۔ ان 5 میں سے ایک آدمی جن کا سرغنہ لگ رہا تھا، اس نے احمد سے فارسی میں گفتگو کرنا شروع کر دی۔ احمد بار بار میری طرف اشارہ کر رہا تھا۔ درمیان میں اردو بولنے والا آدمی بھی حصہ لے لیتا تھا۔ وہ اب میرے بارے میں بات کر رہے تھے۔ تقریباً 15-20 منٹ تک یہ گفتگو ہوتی رہی۔ اس کے بعد وہ آدمی 2 اور آدمیوں کو لے کر باہر نکل گیا۔ اب یہاں پر اردو بولنے والا ہی آدمی رہ گیا تھا۔ احمد کے پیچھے صرف ایک لڑکا رہ گیا تھا۔ انہوں نے اس لڑکے سے بھی نمبر لکھا اور سارے ہی کمرے سے باہر نکل گئے۔ ہمارے ہاتھ اور پاؤں بندھے ہوئے تھے لیکن منہ کھلے ہوئے تھے۔ میرے اور احمد کے علاوہ سارے ہی لڑکے سسک رہے تھے لیکن چیخنے کی جرات کوئی نہیں کر رہا تھا۔ لڑکے ڈر رہے تھے اگر کوئی چیخ ان کو سنائی دے گئی تو پھر سے اسے مارنے کے لیے آ جائیں گے۔ میں احمد کی طرف دیکھنے سے گریز کر رہا تھا کیونکہ مجھے احمد کی آنکھوں میں دیکھنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ ہم دونوں کردوں کے ہاتھوں پکڑے گئے تھے۔ اس میں اس بیچارے کا تو کوئی قصور نہیں تھا، وہ تو اچھا کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن ہماری قسمت میں ہی شاید یہی کچھ لکھا تھا۔ راضی بھائی مجھے معاف کر دو، آپ میری وجہ سے یہاں پھنس گئے ہو، اس نے شرمندگی سے کہا تو میں تڑپ اٹھا۔ نہیں یار نہیں، تم میرے چھوٹے بھائی ہو اور یہ تمہارا قصور نہیں، میری قسمت میں سب کچھ لکھا ہوا ہے۔ خوشی مجھے کبھی راس نہیں آئی، پچھلے 6 سال سے ایک ایک لمحہ تڑپ تڑپ کر گزار رہا ہوں۔ یہ تو کچھ بھی نہیں یار، یہ تمہارا قصور نہیں بلکہ یہ میری قسمت ہے جو تجھے بھی آج میرے ساتھ لے ڈوبی ہے، میں نے احمد کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ 18 سال کے اس چھوٹے سے نوجوان کی بے بسی دیکھ کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ وہ اپنے ہی ملک میں مہاجر بنا ہوا تھا اور اب ہمارے ساتھ اغوا بھی ہو گیا تھا۔ بھائی میں نے ان سے بات کی ہے، اپنے گاؤں کا پتہ بھی دیا ہے، اب پریشان نہ ہو، ہم بھی کرد ہیں، میری فیملی بہت بڑی ہے، آج شام تک یہ لوگ ہمیں چھوڑ دیں گے۔ میں نے اس کی ہاں میں ہاں ملائی۔ وہ کرد تھا اور شاید اسے چھوڑ دیں کیونکہ وہ اس علاقے کا رہنے والا تھا، جبکہ مجھے وہ کسی بھی حالت میں نہ چھوڑتے، میری پوری رقم وصول کر کے ہی چھوڑتے۔ شام کے قریب وہ لوگ واپس آ گئے۔ انہوں نے آتے ہی احمد کو پکڑ لیا اور اس کی آنکھوں پر پٹی باندھ کر اسے باہر لے جانے لگے۔ وہ لوگ احمد کو رہا کر رہے تھے۔ احمد چونکہ اس علاقے کا کرد تھا، اس کے گھر والے سارے علاقوں کے ایجنٹوں کو جانتے تھے، وہ احمد کو تلاش کر رہے تھے۔ یہ لوگ احمد کا تاوان کبھی بھی وصول نہ کر سکتے تھے، اس لیے اس کو چھوڑنے میں ہی اپنی بھلائی سمجھ رہے تھے۔ احمد ان سے لڑنے لگا، وہ مجھے بھی اپنے ساتھ لے جانا چاہتا تھا لیکن وہ لوگ اس بات پر کبھی بھی رضامند نہ ہوتے، میرے جیسے لوگوں سے ہی انہوں نے روزی کمانی ہوتی ہے۔ احمد بڑی دیر تک ان سے لڑتا رہا لیکن ان لوگوں نے دھکے سے احمد کی آنکھوں پر پٹی باندھ دی اور باہر لے جانے لگے۔ راضی بھائی فکر مت کرنا، ان کا باپ بھی آپ کو رہا کرے گا، خدا کی قسم احمد پر کھانا اور سونا حرام ہے جب تک آپ کو آزاد نہ دیکھ لو۔ یہ احمد بھوک سے مر جائے گا لیکن آپ کا چہرہ دیکھے بغیر کھانا نہیں کھائے گا۔
वो लोग अहमद को उठाकर बाहर ले गए। ये लोग माकू शहर के नज़दीक कहीं जाकर अहमद की आंखों से पट्टी खोलते और इसके हाथ और पाँव खोलते और इसे वहीं छोड़कर वापस आ जाते जहाँ से अहमद अपने घर चला जाता। इन लोगों की वापसी तकरीबन 1.5 घंटे बाद हुई और उन आते सबसे पहले मुझे पकड़ लिया और एक बार फिर मारने लगे। मेरी पीठ और बाजू फट गए थे। इन जख्मों के निशानात आज भी मेरे जिस्म पर मौजूद हैं। यूनान और जर्मनी में रहते हुए सैकड़ों बार समंदर या किसी झील पर नहाने के लिए गया हूँ, लेकिन कभी भी मैंने शर्ट नहीं उतारी। मैं सिर्फ इन जख्मों के निशानात को छुपाने के लिए हमेशा पूरे कपड़े पहनकर नहाता हूँ। मुझे शर्ट पहनकर नहाना पड़ता है, गांव में नंबरदार के हाथों, कराची और फिर तुर्बत में पुलिस के हाथों, और अब यहाँ इन कुर्दों के हाथों मार खा खा कर मेरा पूरा जिस्म दागदार हो गया था। पता नहीं कितनी देर तक वो मुझे मारते रहे। मैं बेहोश होता तो वो पानी फेंक कर फिर मुझे होश दिलाते और फिर मारना शुरू कर देते। वो मुझसे मेरे घर का नंबर मांगते रहे, लेकिन मेरे पास कुछ होता तो इनको देता। मेरे पास इनको देने के लिए कुछ नहीं था और वो गुस्से में मज़ीद मारते जाते, यहाँ तक कि मैं मुकम्मल ही होशो हवा से बेगाना हो गया। मुझ पर इनका किसी भी किस्म का तशद्दुद असर नहीं कर रहा था। वो मेरे चेहरे पर पानी फेंकते, लेकिन इनसे कोई फ़ायदा ना होता। आखिर थक कर वो दूसरे लड़कों की तरफ मुतवज्जो हो गए, जिनकी जान मुझ पर तशद्दुद होते देख कर ही निकल गई थी और तकरीबन आधे मर चुके थे। वो अपने साथ ड्रिल मशीन लेकर आए थे। वो पहले लड़के को आगे लेकर आए, उसके घर का टेलीफोन मिलाकर स्पीकर ऑन कर दिया। उर्दू बोलने वाला आदमी ही इनके घर वालों से बात कर रहा था। इसने $10,000 नईम करीम के नाम से तुर्की वेस्टर्न यूनियन के ज़रिए भेजने को कहा। वेस्टर्न यूनियन का नाम पहली बार मैंने इन कुर्दों के यहाँ ही सुना था, बाद में तो बहुत दफ़ा इससे वास्ता पड़ता रहा। पैसों की डिमांड करने के बाद वो ड्रिल मशीन की मदद से लड़के की टांग में सुराख करने की कोशिश करते। 3 आदमी लड़के को मजबूती से पकड़ लेते ताकि वो हरकत ना कर सके। एक आदमी मोबाइल लड़के के मुंह के करीब रखता और एक आदमी ड्रिल चलाकर इसकी टांग पर रख देता। 1 सेकंड से भी कम वक्फे में ड्रिल मशीन का बर्मा टांग के अंदर घुस जाता और लड़के की फलक शिगाफ चीखों से पूरा घर गूंज उठता। ये घर शायद आबादी से दूर था, इसलिए इन्हें चीखों की कोई परवाह नहीं थी। ये चीखें पाकिस्तान में इस लड़के के घर वालों को सुनाई जाती थी ताकि वो जल्द से जल्द पैसे देकर अपने बच्चों को छुड़ा सकें। ये सिलसिला रात के 12 बजे तक चलता रहा और उन्होंने सब लड़कों के घर वालों को 2-2 बार फ़ोन कर दिए। पाकिस्तान वाले इनसे मोहलत और पैसे कम करवाने का कह रहे थे, लेकिन ये लोग किसी भी सूरत मानने के लिए तैयार नहीं थे। इन लड़कों से फारिग होकर वो मेरी तरफ मुतवज्जो हो गए। उन्होंने मुझे मजबूती से पकड़ लिया और मेरी टांग पर ड्रिल रखकर चला दी। ड्रिल का बर्मा मेरी टांग के नरम गोश्त को काटता अंदर घुस गया। मेरी टांग से खून निकल कर ज़मीन पर गिरने लगा और मेरी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। मैं दर्द से तड़प रहा था, लेकिन इन लोगों ने मुझे मजबूती से पकड़ा हुआ था और मेरे तड़पने का इन पर कोई असर नहीं हो रहा था। मेरी एक टांग से बर्मा निकालकर उन्होंने दूसरी टांग में भी सुराख कर दिया और सुराख करने के बाद मुझे छोड़ दिया। मैं अज़ियत से कमरे के फर्श पर लौटने लगा। मुझे ज़मीन पर ऐसे लौटते देखकर वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे और ज़मीन पर बंधे हुए दूसरे लड़के खौफ से बेहोश हो गए। आज मैं जर्मनी में बैठा हुआ हूँ और अभी तक मेरे केस का फैसला नहीं हुआ है। ज़्यादातर पाकिस्तानियों के केस फेल हो जाते हैं, इसलिए हमेशा दिल में एक खौफ सा रहता है। जर्मनी में किसी पाकिस्तानी के केस पास हो जाना किसी मौजे से कम नहीं होता। ये लोग 1000 में से एक लड़का ही पनाह के लिए मुस्तहिक समझते हैं, जो कि अहमदी या अहले तिशी में से कोई होता है। और मैं ना अहमदी था और ना अहले तिशी, बल्कि मैं एक सादा सा मुसलमान था। जर्मनी वाले कहते हैं कि हमें पाकिस्तान में जानकर कोई ख़तरा नहीं। यह हकीकत है कि हम पाकिस्तानी लोग मरते नहीं हैं, लेकिन ज़िंदा भी कहाँ होते हैं। हमारी पूरी ज़िंदगी भूख और गुर्बत से लड़ते लड़ते गुजर जाती है। आपको पाकिस्तानी कौम दुनिया के हर गोशे में मजदूरी करती नज़र आएगी। 20 करोड़ की इस आबादी वाले छोटे से मुल्क में हम हर रोज़ रोटी के एक एक टुकड़े के लिए तरसते हैं। $5 मजदूरी लेने वाले आदमी के घर में 10-10 बच्चे होते हैं। ये भूख ही होती है जो हमें अपने मुल्क से दूसरे मुल्क धक्के खाने पर मजबूर करती है। वरना किसका दिल करता है अपने मुल्क, अपने बीवी बच्चों को छोड़कर यूरोप की इन आज़ाद फ़िज़ाओं में ग़ुलामों की सी ज़िंदगी बस करने को। सिंध और राजस्थान के सहराओं में भूख और प्यास से बिलखते हुए बच्चों का दर्द शायद आप लोग महसूस नहीं कर सकते। मेरी ये किताब आपको इस दर्द से आशना करवाएगी जो मैंने महसूस किया है और जो मुझ पर गुजरा है। मेरा जिस्म आज भी इस जुल्म के निशानात से भरा हुआ है। कुछ देर तक वो लोग मुझे ज़मीन पर तड़पता देखकर खुश होते रहे। राज़ी, अपने घर वालों का नंबर दे दो। पैसों से ज़िंदगी नहीं खरीदी जा सकती। अगर पैसे ना मिले तो हम लोग तुझको मार देंगे। तुम ऐसे ही तड़प तड़प कर मर जाओगे और तुम्हारी लाश इन पहाड़ों पर पड़ी सड़ती रहेगी। नंबर दे दो, बच जाओगे। तुम्हारे घर वालों से सिर्फ $2000 ही मांगेंगे। हमने तुम्हें $2000 में ख़रीदा है, इतने पैसे तो हमारा फ़र्ज़ बनता है। इसने मेरे बालों को खींचते हुए कहा।
آہ! میرے منہ سے آہ نکل گئی۔ میرا کوئی نہیں ہے، میرے پاس کسی کا بھی نمبر نہیں ہے، میں نے اٹک اٹک کر بولتے ہوئے کہا۔ بے غیرت انسان بہت ہی ڈھیٹ ہے، تو مر کر ہی سانس لے گا۔ وہ کھڑا ہو گیا اور اس نے ایک زوردار لات میری کمر پر رسید کی۔ باقیوں نے بھی اس میں اپنا حصہ ڈالنا لازمی سمجھا۔ ان سب نے مجھے فٹ بال کی طرح ککیں مارنا شروع کر دی۔ تکلیف میری برداشت سے باہر ہو گئی تو میں نے چیخنا شروع کر دیا۔ وہ ایسے ہی کچھ دیر تک مجھے کیکیں مارتے رہے، پھر باہر چلے گئے اور باہر سے تالا لگا دن کو باری وہ پھر آ گئے اور آتے ہی انہوں نے پھر لڑکوں کو مارنا شروع کر دیا۔ میری باری سب سے پہلے آتی تھی۔ وہ مار مار کر مجھ سے رابطہ نمبر مانگتے تھے، لیکن میرے پاس کچھ نہیں تھا۔ مجھے مار مار کر جب وہ تھک گئے تو دوسرے لڑکوں تو متوجہ ہو گئے اور دوبارہ ان لڑکوں کے گھروں میں فون کرنے لگے۔ وہ لڑکوں کو حد سے زیادہ مارتے تھے اور ان کی چیخوں کی آوازیں ان کے گھر والوں کو سناتے تھے تاکہ ان کے گھر والے جلد سے جلد پیسے ادا کر سکیں۔ ان لڑکوں سے فارغ ہو کر اردو بولنے والا آدمی میرے پاس آ گیا۔ راضی صاحب، کوئی نمبر دو گے یا پھر ہم نمبر لینے کا کوئی اور طریقہ استعمال کریں؟ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، میں ادھر سلماس میں کام کرتا ہوں، آپ اس گاؤں والے سے پتہ کروا لیں، میرا پاکستان میں کوئی نہیں ہے، میں نے چلاتے ہوئے کہا۔ اس نے فارسی میں ایک آدمی کو کچھ کہا تو وہ باہر چلا گیا۔ میں نے پلاس لانے کے لیے کہا ہے، ہم ایک ایک کر کے تمہارے سارے ناخن ادھیڑ دیں گے، آخر کب تک درد برداشت کرو گے؟ مان جاؤ اور ہمیں کوئی نمبر دے دو تاکہ ہم تمہارے پیسے وصول کر سکیں۔ میں خاموشی سے اس کی طرف دیکھتا رہا۔ جو فارسی کمرے سے باہر گیا تھا وہ پلاس لے کر آ گیا تو ان لوگوں نے مجھے مضبوطی سے پکڑ لیا۔ اردو بولنے والے آدمی نے پلاس کو میری انگلی کے ناخن پر رکھ دیا۔ اس نے پلاس سے میری انگلی کا ناخن پکڑ لیا تھا۔ کیا کہتے ہو، نمبر دو گے یا اکھاڑ دوں؟ اس کے بعد دوسرا، تیسرا اور پھر 20 کے 20 ناخن اتار دوں گا۔ اس نے پلاس کا دباؤ بڑھاتے ہوئے کہا۔ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، آپ مار دو مجھے، لیکن مجھ سے آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا۔ میں نے اپنے دانتوں کو مضبوطی سے بھینچ لیا۔ میں اس درد کو برداشت کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر رہا تھا۔ ٹھیک ہے، جیسی تمہاری مرضی۔ اس نے پلاس سے ناخن پر دباؤ بڑھانا شروع کر دیا اور میں نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ اچانک باہر سے گاڑی کے رکنے کی آواز آئی تو وہ سب باہر کی طرف متوجہ ہو گئے۔ وقتی طور پر میری جان چھوٹ گئی تھی۔ وہ باہر والے کا انتظار کرنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد ایک لمبا تڑنگا آدمی اندر آ گیا۔ اس کا قد تقریباً 6 فٹ سے زیادہ تھا اور آتے ہی لوگوں سے باتیں کرنے لگا۔ اس کے چہرے پر پریشانی کے آثار نظر آ رہے تھے۔ ذرا سی دیر میں دوسرے لوگ بھی پریشان ہو گئے اور جلدی جلدی ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگے۔ 5 منٹ تک بحث کرنے کے بعد ان لوگوں نے مجھے کھڑا کیا اور میری آنکھوں پر پٹی باندھنے لگے۔ پٹی باندھنے کے بعد انہوں نے مجھے گاڑی میں ڈالا اور گاڑی کچے راستے پر تیزی سے دوڑنے لگی۔ میں تقریباً 40 منٹ تک ایسے ہی سفر کرتا رہا۔ اس کے بعد انہوں نے ایک جگہ گاڑی کھڑی کی، میری آنکھوں سے پٹی اتاری اور کچی سڑک کے کنارے پھینک کر میرے ہاتھ کھولے اور گاڑی دوڑا کر لے گئے۔ انہوں نے مجھے آزاد کر دیا تھا۔ میں جلدی سے اپنے پیروں سے رسیوں کو کھولا اور لنگڑاتا ہوا سڑک کے کنارے کنارے چلنے لگا۔ صرف 10 منٹ چلنے سے میری ٹانگوں میں سے خون نکلنے لگا۔ ڈرل سے بنے سوراخ ایک بار پھر کھل گئے تھے اور مجھ سے مزید چلا نہیں جا رہا تھا۔ میں 4-5 منٹ تک ہمت کر کے چلتا رہا، لیکن میری ٹانگیں بالکل ہی جواب دے گئی تھیں اور آخر زمین پر گر پڑا۔ مجھے دور سے ایک گاڑی آتی نظر آئی جو تیزی سے میری طرف بڑھ رہی تھی۔ یہ کردوں کا علاقہ تھا اور گاڑی میں کوئی اور اغوا کرنے والے کرد ہو سکتے تھے۔ مجھے اس گاڑی سے چھپنا تھا، لیکن میں ایسا نہیں کر سکتا تھا۔ اس سے گھسٹتا ہوا روڈ کی ایک طرف ہو گیا تاکہ گاڑی سپیڈ سے آتی ہوئی مجھے ٹائروں کے نیچے رون نہ ڈالے۔ گاڑی تیزی سے میرے پاس آئی اور بریک لگا دی۔ یہ آرمی کی گاڑی تھی اور اس میں ایرانی فوجی بیٹھے ہوئے تھے۔ فوجی نے جلدی سے مجھے روڈ سے اٹھایا اور گاڑی میں ڈال کر ماکو شہر کی طرف بڑھنے لگے۔ میں نے فوجی وردیاں دیکھ لی اور خدا کا شکر ادا کیا کہ اس نے پھر مجھے کردوں کے ہاتھ لگنے سے بچا لیا تھا۔ آرمی کی گاڑی مجھے ماکو شہر کے ایک چھوٹے سے اسپتال میں لے آئی، جہاں ایک ڈاکٹر میرے زخموں کو ڈیٹول سے دھویا اور پٹی کر دی۔ مجھے اب کچھ سکون سا محسوس ہو رہا تھا۔ ڈاکٹر مجھے پینے کے جوس کا ڈبہ بھی دیا، جسے میں ایک ہی سانس میں پی گیا اور ڈاکٹروں کی طرف شکر گزار نظروں سے دیکھنے لگا۔ مجھے دیکھ کر ڈاکٹر باہر گیا اور اب کی بار ایک آرمی کا افسر اندر آ گیا۔ وہ میرا بیان لکھنا چاہتا تھا۔ میں نے اسے ڈنکی کے بجائے سلماس کے گاؤں کا پتہ لکھ دیا جہاں میں کام کرتا تھا۔ میرے پاس سلماس کا پرمٹ نہیں تھا، لیکن سلماس کے تھانے میں میرا اندراج ضرور تھا اور ادھر سے پرمٹ کی فوٹو کاپی مل سکتی تھی۔ اس کے علاوہ میرا پرمٹ گاؤں میں میرے مالک کے پاس پڑا ہوا تھا۔ احمد نے جو بیان پولیس کو دیا تھا اس کے مطابق کل مجھے سلماس سے اغوا کر کے لائے تھے۔ اس آرمی افسر نے مجھے یہی بتایا۔ میں نے افسر کی ہاں میں ہاں ملا دی۔ تھوڑی دیر بعد احمد بھی وہاں آ گیا۔ اس کے جسم پر ابھی تک وہی خون آلود کپڑے تھے اور آتے ہی مجھ سے لپٹ گیا اور زور زور سے رونا شروع کر دیا۔ اس کے پیچھے احمد کا والد اور میرا مالک بھی تھا۔ ان لوگوں نے احمد کو مجھ سے علیحدہ کیا اور میرا حال پوچھنے لگے۔ ان لوگوں کو اپنے پاس پا کر اب میں مطمئن ہو گیا تھا۔ احمد مجھ سے الگ ہو کر میرے بستر پر ہی بیٹھ گیا۔ بھائی دیکھ لو، آخر چھڑا ہی لیا نا آپ کو، میں نے بولا تھا۔
ان کے باپ بھی آپ کو چھوڑیں گے۔ وہ میرے ہاتھوں کو پیار سے سہلانے لگا اور میں اس کی طرف دیکھ کر مسکرانے لگا۔ میرا مالک میرا سلماس میں کام کرنے والا پرمٹ لے کر آ گیا تھا۔ اس نے وہ پرمٹ دکھایا اور مجھے لے کر گھر آ گئے۔ وہ رات میں نے احمد کے گھر میں ہی گزاری تھی۔ احمد نے بھی اب کپڑے تبدیل کر لیے تھے، میرے ساتھ مل کر کھانا کھانے لگا۔ اس 18 سال کے معصوم سے نوجوان کی وجہ سے مجھے ان کردوں سے رہائی ملی تھی۔ وہ پورے گاؤں کے ایک ایک گھر میں مدد مانگنے کے لیے گیا تھا، لیکن ایک مزدور پاکستانی لڑکے کے لیے کوئی بھی ان کردوں کے خلاف ایکشن نہیں لے رہا تھا۔ سب لوگ احمد کو سمجھا رہے تھے، لیکن احمد اکیلا ہی میرا پرمٹ لے کر تھانے گیا اور پولیس والوں کو کارروائی کرنے کا بولنے لگا۔ پولیس والے اتنی جلدی حرکت میں آتے نہیں تھے۔ انہوں نے پرچہ کاٹا، اسے گھر جانے کا کہنے لگے، لیکن احمد اڑ گیا۔ وہ وہاں سے آرمی کی مقامی یونٹ میں چلا گیا۔ یہ بارڈر سیکورٹی فورسز کے انڈر آرمی کی یونٹ تھی۔ احمد ان کے دروازے کے آگے جا کر لیٹ گیا۔ خون سے لال سرخ کپڑوں کے ساتھ وہ آرمی افسران کے سامنے ڈٹ گیا۔ وہ معصوم سا نوجوان آرمی والوں کے سامنے شیر بن گیا۔ بالآخر ان لوگوں کو احمد پر ترس آ گیا اور آرمی حرکت میں آئی تو پولیس والے بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ ماکو کے پورے علاقے میں بھونچال آ گیا۔ پولیس والے اور آرمی والے ہر گاؤں میں تفتیش کر رہے تھے۔ یہ دور دراز چھوٹے چھوٹے پہاڑوں میں بنے ہوئے ویران مکانوں کی تلاشی لے رہے تھے۔ ان کو میری تلاش تھی اور وہ پوری سرگرمی سے مجھے تلاش کر۔ اس سرچ آپریشن کی وجہ سے کرد مجھے چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ یہ معلوم تھا کہ اگر ان لوگوں نے مجھے آزاد نہ کیا تو میرے ساتھ باقی دوسرے لڑکے بھی آزاد ہو جائیں گے، اور اسی وجہ سے ان لوگوں نے مجھے آزاد کر دیا تھا۔ احمد کی ویلوس محبت نے مجھے آج بچا لیا تھا۔ 1-2 دن تک میں لنگڑا کر چلتا رہا، اس کے بعد ٹھیک ہو گیا۔ مزید 10 دن تک میں بالکل ٹھیک ہو گیا۔ برفباری کا موسم شروع ہو گیا تھا۔ احمد کا والد اب اسے جرمنی جانے سے روک رہا تھا، لیکن احمد ابھی تک وہیں اٹکا ہوا تھا۔ اسے جرمنی جانے کا جنون تھا۔ احمد نے اپنے چچا سے بات کی کہ اب برفباری شروع ہو گئی ہے، اگر ادھر سے کوئی مجھے بارڈر کراس کروا دے تو میرے پاس 20,000 روپے ابھی تک پڑے ہوئے ہیں، امید ہے کہ 20,000 میں کام ہو جائے گا۔ میں اور احمد اس وقت گھر کی چھت پر کھڑے ہوئے تھے۔ بھائی آپ ابھی ترکی جانے کا سوچ رہے ہو؟ اس نے حیرانی سے کہا تو میں مسکرا دیا۔ مسٹر احمد، میں ترکی نہیں امریکہ جانا چاہتا ہوں۔ راستہ ترکی اور جرمنی سے ہو کر جاتا ہے، تو ترکی اور جرمنی بھی جاؤں گا۔ بھائی دیکھ لو ایک بار، اگر کہتے ہو تو میں ابا کو منا لوں گا۔ تم اپنے ابا کو منا لو۔ احمد بھائی، میں نے تو ہر حال میں ترکی جانا ہے، تمہارا ساتھ ہوگا تو مجھے کچھ حوصلہ رہے گا۔ میں نے احمد سے ہاتھ ملایا اور سیڑھیاں اتر کر نیچے جانے لگا۔ احمد نے اپنے ابا کو منانا شروع کر دیا اور 2 دن بعد ہم دونوں ایک بار پھر بارڈر کراس کرنے کے لیے تیار ہو گئے تھے۔ احمد کے چچا نے اس بار ہم سے پیسے لینے سے انکار کر دیا تھا۔ وہ ابھی تک شرمندہ تھا کہ ان کی وجہ سے ان کا بھتیجا اور میں کردوں کے ہاتھ لگے تھے اور زخمی ہوئے تھے۔ وہ اس بار ہمیں فری میں آگے ڈوگو بیاس تک لے جا رہے تھے۔ میں نے 20,000 کے ڈالر خرید کر جیب میں رکھ لیے، جو کہ آگے کے سفر میں کام آتے۔ ڈوگو بیاس سے آگے ہمیں خود ہی سفر کر کے استنبول پہنچنا تھا اور استنبول کا بارڈر کراس کرنا تھا۔ اس دن شام کو 70 کے قریب لڑکوں کو 2 گاڑیوں میں بٹھا کر پہاڑوں کی طرف لے جایا گیا۔ یہاں سے آگے تقریباً 4 یا 5 دن کا پیدل سفر تھا اور پھر ہم ترکی پہنچ جاتے، جہاں سے گاڑی ہمیں ڈوگو بیاس لے جاتی۔ اس سے آگے ہمیں خود ہی سفر کرنا تھا۔ ہم نے رات کو 8 بجے کے قریب سفر شروع کیا اور 4 گھنٹے تک مسلسل سفر کرتے رہے۔ 70 لڑکوں کے ساتھ 2 گھوڑے بھی سفر کر رہے تھے۔ ان کے اوپر کھانے کا اور دوسری ضروری سامان رکھا ہوا تھا۔ کھانے کے لیے صرف روٹیوں کے بنڈل تھے اور پانی راستے میں چشموں سے مل جاتا تھا۔ یہاں پر پانی کی کمی نہیں تھی۔ ٹماٹر یا پنیر وغیرہ رکھنے کا تکلف نہیں کیا گیا تھا، کیونکہ اس سے وزن بڑھ جاتا ہے۔ لڑکوں نے اپنے بیگوں میں بسکٹ اور چنے وغیرہ رکھے ہوئے تھے، جو کہ سفر کے ساتھ ساتھ بھاری ہونے کی وجہ سے پھینکے جا سکتے تھے۔ احمد کا بیگ بھرا ہوا تھا، جبکہ میرے پاس کوئی بیگ نہیں تھا۔ میں نے احمد کا بیگ اٹھا لیا۔ احمد مجھے منع کرتا، لیکن میں پھر بھی اس سے بیگ لے لیتا اور ہم دونوں باری باری بیگ اٹھا رہے تھے۔ وہ نازک سا لڑکا تھا جس نے ابھی تک زمانے کی سختی نہیں دیکھی تھی، جبکہ میں زمانے کے حالات بھگت چکا تھا۔ تقریباً 15 منٹ تک سستانے کے بعد ہم ایک بار پھر چل پڑے۔ یہ پہاڑی علاقہ تھا، سیدھا راستہ نہیں تھا، بلکہ کبھی ڈھلان ہوتی کبھی چڑھائی۔ لڑکے تھکنا شروع ہوئے تو ڈنکروں نے تاریں نکال لی اور مارنا شروع کر دیا۔ یہاں پر لڑکے خود بھی محنت کر رہے تھے، کیونکہ پیچھے رہ جانے کا مطلب اس جنگل میں سوائے بھٹکنا۔ یہاں پر کردوں کا زیادہ خطرہ تو نہیں تھا، لیکن اس علاقے میں پہاڑوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ برف پڑی ہوئی تھی اور وہ ہمارے بوٹوں کے نیچے مسلسل پھسل جاتی تھی۔ ٹھنڈ بہت زیادہ تھی، لیکن مسلسل چلنے کی وجہ سے ہمیں محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ احمد سے بیگ اب مستقل میں نے ہی پکڑ لیا تھا۔ مجھے معلوم تھا کہ اب بیگ کے ساتھ احمد مزید سفر نہیں کر سکے گا، اس لیے اس کے اصرار کے باوجود بھی بیگ میں اسے نہیں پکڑا رہا تھا۔ صبح 4 بجے کے قریب ہم سب لڑکے تھک گئے، لیکن ابھی 2 گھنٹے کا مزید سفر کرنا تھا اور ڈنکروں کی تاریں بھی اب تیز ہو گئی تھی۔ وہ مار مار کر لڑکوں کو آگے کی طرف چلنے پر مجبور کر رہے تھے۔ گھوڑوں پر سفر کرنے کے لڑکوں کے پاس کوئی ڈالر نہیں تھے۔ ان کو سلماس آنے سے پہلے لوٹ لیا گیا تھا۔ ڈنکروں کو بھی اس بات کا پتہ تھا، اس لیے وہ ان لڑکوں کو گھوڑے پر بٹھا کر سفر کروا رہے تھے جو بالکل ہی گر جاتے تھے۔
लड़के आधा घंटा घोड़े पर सफ़र करते और फिर उतरकर दोबारा पैदल कर चलना शुरू कर देते और फिर दूसरा लड़का घोड़े पर बैठ जाता। 8 घंटे से ही थकावट कम हो जाती थी और लड़का दोबारा चलने के काबिल हो जाता था। वो मारना शुरू कर देते थे। इनको असल और बनावटी लड़कों की पहचान थी। अहमद भी अब बिल्कुल थक गया था। मैंने इसका बाजू अपने कंधे पर रखा हुआ था तो इसकी कमर में हाथ डालकर इसे आगे की तरफ ले जा रहा था। राशिद भाई, मैं थक गया हूँ, मुझसे अब मज़ीद नहीं चला जा रहा, अब मुझे छोड़ दो, आप भी थक जाओगे। वो मेरे साथ घिसटता हुआ चल रहा था। कुछ नहीं होता, बस थोड़ा सा मज़ीद सफ़र रह गया है। सुबह की रोशनी शुरू होते ही काफ़िला रुक जाएगा और फिर सारा दिन आराम ही करना है। मैंने इसे हौसला देते हुए कहा तो वो मेरे साथ खामोशी से चलने लगा। 6 बजे के करीब सुबह की रोशनी उठना शुरू हुई तो डंकी रुक गई। यहाँ पर 2 पहाड़ियाँ इस तरह जुड़ी हुई थी कि कुदरती तौर पर एक गड़ा सा बना हुआ था। डंकरों ने हमें इस गड़े में बैठने का इशारा किया तो हम सब लड़के इस गड़े में बैठ के थकावट से बुरा हाल हो गया था और अब गड़े में बैठते ही सुकून आ गया था। डंकरों ने हमें 2-2 रोटियां पकड़ाएं और खाना खाकर खामोशी से इधर सो जाने का कहा और घोड़े लेकर चले गए और घोड़े लेकर चले गए और घोड़े लेकर